खबरों के सिलसिले को दोबारा से आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि साबिक सदर जमीयत शेख एस.ए. हमीद एडवोकेट ने कन्वेयर जना अस्पताल हाजी मोहम्मद इलियास के हमरा जना अस्पताल का दौरा किया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा मियां काशिफ से। जी काशिफ, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, साबिक सदर जमीयत शेख एस.ए. हमीद एडवोकेट कन्वेयर जना अस्पताल मोहम्मद इलियास के हमरा जना अस्पताल का दौरा किया। इस दौरान मुख्तलिफ शोबाजात का जायज़ा लिया और अस्पताल में ज़ेर इलाज मरीज़ों की इयादत की और इनके लवाहिकीन से सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। इस मौका पर उन्होंने गुफ्तगू करते हुए तमाम बॉडी मेंबरान की दोबारा बहाली से सच की जीत और झूठ को शिकस्त हुई है और हाई कोर्ट में जाली दस्तखत करके अदालत को गुमराह करके आर्जी फैसला और अस्पताल पर कब्जा करने वाले एक हफ्ता के अंदर अंदर हाई कोर्ट के मौजूदा फैसले के मुताबिक न सिर्फ अस्पताल से फारिग हुए हैं बल्कि अपने मुंतकी इंजाम को भी पहुंच चुके हैं। वो दोबारा चार्ज लेने के बाद हस्बे साबिक अस्पताल का निज़ाम बेहतरीन तरीके से चलाएंगे। जी बहुत शुक्रिया काशिफ हमें अपडेट करने का। पीटीआई हुकूमत की तरजीहात का महवर आइंदा नस्लों की बका के ज़ामन इक़दामात हैं। इमरान खान की सूरत में पाकिस्तानी कौम को मुल्क का दर्द रखने वाली ईमानदार क़यादत मिल चुकी है। सीनियर रहनुमा टिकट होल्डर पीटीआई एन 81 चौधरी मोहम्मद सिद्दीक मेहर ने अपनी रिहाइश गाह पर शहरियों के साथ मुलाकात के मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत के इनकलाबी इक़दामात मुल्क की तकदीर बदलेंगे और आने वाली नस्लें इनके समरात से मुस्तफ़ीद होंगी। 50 साल बाद मुल्क में नए डैम्स और हाइडल पावर मंसूबों का आगाज हो चुका है जो 13,000 मेगावाट से जायद बिजली और लाखों एकड़ को सराब करके तरक्की और खुशहाली की तरफ मुल्क को गामजन करेंगे। हुकूमत के खिलाफ करप्ट मुफाद परस्त अपोजिशन की तमाम साजिशें बदतरीन शिकस्त से दो चार होंगी। उन्होंने कहा कि इमरान खान की क़यादत में मुल्क की तकदीर बदलने का आगाज हो चुका है और खुशहाल रोशन तरक्की याफ्ता पाकिस्तान का सफर जारी रहेगा। जमात इस्लामी के सूबाई उम्मीदवार PP-51 नासिर महमूद कुलेर ने कहा कि अल खिदमत फाउंडेशन ने मेहनत कशों को बिलासूद छोटे कर्जे फराहम करना शुरू कर दिए। कौम हुकूमत और अपोजिशन का किया धरा भुगत रही है। एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बारिश करने वाले हकाइक बयान करते हैं। 270 अरब की करप्शन हुकूमत के लिए लम्हा फिक्रिया है। कशकोल तोड़ने के नारे लगाने वालों ने पूरी कौम के हाथ में कशकोल थमा दिया। उन्होंने कहा कि अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान भर में मुवाखात प्रोग्राम के तहत बिलासूद माइक्रो फाइनेंस की सूरत में कर्जे फराहम कर चुकी है। अल खिदमत फाउंडेशन की ये काविश मेहनत कशों के लिए उम्मीद की किरण साबित हुई है। मुमकिन मानसून की बारिशों और सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए पेशगी और बाद के इंतजामात का जायजा लेने के लिए पाकिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी कमिश्नर गुजरांवाला ऑफिस और डिप्टी कमिश्नर के नुमाइंदा वफद ने वजीराबाद म्यूनसिपल दफ्तर का दौरा किया। मुकामी अफसरान अकील अहमद खोखर, सब इंजीनियर गुलजार अहमद, CEO फयाज वड़ाइच और रेस्क्यू 1122 तहसील वजीराबाद के इंचार्ज ने वफद को मौजूद फ्लड अरेंजमेंट सामान इंजेक्ट सिकर और रेस्क्यू 1122 तहसील वजीराबाद के इंचार्ज ने वफ्द को मौजूद फ्लड अरेंजमेंट सामान इंजेक्ट शक्कर मशीनों और दीगर आलात का मुआयना करवाया और तफसीली ब्रीफिंग दी। वफ्द में शामिल अफसरान का कहना था कि माजी के तजर्बात को मद्देनजर रखते हुए तमाम इदारे बाहमी रवाबत के साथ प्लान मुरतब करें। DSP सेटलर टाउन इमरान अब्बास चद्दड़ की सिविल लाइन डिवीजन के तमाम ऑटो वर्कशॉप्स के दुकानदारों और ओहदेदारान के साथ चोरी की वारदातों की रोकथाम के लिए मिलकर चलने का अज़्म। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इस हवाले से हम अपने नुमाइंदा रग्ज़ न्यूज़ हैदर अली से। जी हैदर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, DSP सेटलर टाउन इमरान अब्बास चद्दड़ ने न्यू ऑटो वर्कशॉप्स मालकान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि असनाद मोटरसाइकिल चोरी के सिलसिला में तमाम दुकानदार अपना अपना मुस्बत किरदार अदा करें। कोई भी मशकूक आदमी अगर आपको दुकान पर स्पेयर पार्ट्स फरोख्त करने के लिए आए तो फ़ौरन पुलिस हेल्पलाइन 15 या मुतलका थाना में इतला देते हुए मुहज़्ज़िब शहरी होने का सबूत दें। उन्होंने कहा कि आपकी बर वक्त इतला से न सिर्फ किसी शहरी का नुकसान होने से बचा जाएगा बल्कि आप खुद भी किसी परेशानी में पड़ने से बच जाएंगे। ऑटो वर्कशॉप्स के अहदेदारों और दुकानदारों ने पुलिस के साथ ताउन की भरपूर यकीन दहानी करवाई। बहुत शुक्रिया हैदर हमें अपडेट करने का। सिविल लाइंस पुलिस ने 6 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके मुल्जिमान के कब्जा से 1.5 किलो चरस, 10 लीटर शराब और असला बरामद कर लिया। गिरफ्तार किए गए मुल्जिमान में अल्लादित्ता, मोहम्मद जावेद, बिलाल, अकील भट्ट और परवेज इकबाल शामिल हैं। इस मौका पर SHO इंस्पेक्टर सरवर का कहना है कि जराइम पेशा अनासर का खात्मा करके शहर को अमन का गहरवारा बनाएंगे।
آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ سابقہ رنجش کی بنا پر بااثر شخص نے محنت کش خاندان کے 6 افراد کو بہیمانہ تشدد کر کے لہو لہان کر دیا، فائرنگ کر کے ایک شخص کے کان ضائع کر دیے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز شاہد چودھری سے۔ شاہد چودھری، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، تھانہ امن آباد کے علاقہ ہری پور میں معمولی سابقہ رنجش پر ایک ہی خاندان کے گھر میں داخل ہو کر فائرنگ کر جس کے نتیجے میں 6 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ایک شخص کے کان پر گولی لگی جس سے وہ شدید زخمی ہو گیا اور مقامی ہسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ زخمی سائل قدیر بٹی نے بتایا کہ گاؤں کا چودھری جاوید اقبال اپنے ساتھیوں علی حسن، زبیر، بلال، حنیف وغیرہ اور مسلح 14 افراد کے ہمراہ ہمارے گھر میں داخل ہوئے اور آتے ہی فائرنگ اور تشدد کرنا شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں میرا بھائی زخمی شدید ہو گیا۔ اسے چھڑانے کے لیے نذیر آگے بڑھا تو اسے فائر کا نشانہ بنا دیا، جسے اس کے کان پر زخم ہوا۔ متاثر خاندان کا کہنا ہے کہ ہم نے متعلقہ تھانہ اندراج مقدمہ کرنے کے لیے درخواست دی، لیکن SHO نے ہمارے افراد کے خلاف ہی FIR درج کر دی ہے۔ ہمارے 4 افراد کو حوالات میں بند کر دیا۔ متاثر خاندان کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جی بہت شکریہ شاہد چودھری ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ چیئرمین پیمرا محمد سلیم بیگ سے جاری تقرری کے احکامات کے پیش نظر سید محمد لیاقت شاہ نے گوجرانوالہ میں ریجنل مینیجر پیمرا کے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندے ڈاکٹر اکبر سے۔ اکبر، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ریجنل مینیجر سید محمد لیاقت شاہ نے کہا ہے کہ گوجرانوالہ ریجن بھر میں غیر قانونی اور غیر اسلامی چینل چلانے کی کسی کو ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارتی چینل چلانے کی پابندی ہے اور کیبل آپریٹر خبردار ہیں کہ بھارتی چینل چلانے والوں کے لائسنس منسوخ کر دیے جائیں گے۔ تاہم انہوں نے کہا کہ چیئرمین پیمرا کی خصوصی ہدایت پر ریجن بھر میں بہت جلد سروے کیا جا رہا ہے اور اس دوران پیمرا قوانین کی خلاف ورزی کر کے چلائے جانے والے غیر قانونی یا غیر اسلامی چینل بند کر دیے جائیں گے۔ جی بہت شکریہ اکبر ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ امیر جماعت رضائے مصطفیٰ پاکستان صاحبزادہ محمد داؤد رضوی نے کہا کہ رویت حلال کا معاملہ خالص مذہبی ہے اور اس کا فیصلہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہوتا ہے، مگر وفاقی وزیر فواد چودھری بلا وجہ اس اہم شرعی مسئلہ کے بارے میں رخنہ اندازی کر کے قوم میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی وزیر شرعی معاملات میں اپنے خود ساختہ دلائل دینے کی بجائے انتخابات کے وقت عوام سے کیے وعدے پورے کریں اور عوام کی بھلائی کے کاموں کی طرف توجہ دیں۔ لوگ ذخیرہ اندوزی، لوڈ شیڈنگ، مہنگائی کی وجہ سے بہت پریشان ہیں، ان کی پریشانیاں دور کی جائیں۔ گوجرانوالہ الیکٹرک پاور کمپنی میں بجلی چوری کی روک تھام اور لائن لاسز کے خاتمہ کے لیے چیف ایگزیکٹو گیپکو محسن رضا خان کا کردار مثالی ہے۔ افسران و ملازمین کے ساتھ بہترین کوارڈینیشن رکھنے والے اعلیٰ آفیسر کی قیادت میں پوری گیپکو کمپنی بجلی صارفین کو ہر ممکن سہولیات کی فراہمی کے لیے ہمہ وقت مصروف عمل ہے۔ چیئرمین گیپکو انجینئرز اینڈ آفیسرز ایسوسی ایشن میاں عبدالقیوم صدر مرزا فیصل نفیس نے ایسوسی ایشن کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گیپکو چیف نے ہر سطح پر بجلی چوری کی سرکوبی کے لیے بھرپور کردار ادا کیا ہے، جس کی وجہ سے لائن لاسز میں واضح کمی اور ریکوری میں بہتری آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گیپکو ریجن میں بجلی چوری کی روک تھام کے لیے گیپکو انجینئر ایسوسی ایشن چیف ایگزیکٹو محسن رضا خان کے شانہ بشانہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ شر پسند عناصر کی جانب سے غلط خبریں شائع کروانے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ایسے عناصر کا ایسوسی ایشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ گولڈن اور فاؤنڈر گروپ کے مرکزی رہنما عطا فرید چودھری نے کہا کہ چیمبر سیاست میں کسی سے ذاتی اختلاف نہیں بلکہ نظریاتی اختلافات ضرور ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گوجرانوالہ چیمبر آف کامرس کو اب تک ذاتی مفادات کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ میٹل انڈسٹریز کی 100% ووٹ اپنے کھاتے میں ڈالنے والے پہلے یہ تو واضح کریں کہ آج تک انہوں نے میٹل انڈسٹری کے لیے کیا کیا ہے، باقی پھر بھی ووٹرز سے خود ہی پوچھ لیں کہ وہ چیمبر انتخابات میں کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ وقت ہی بتائے گا۔ ہم دعوے نہیں بلکہ لوگوں کی عملی خدمت کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہاں پر وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔